अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामिक लाइट स्टूडियो के इस चैनल में आप सबको कहते हैं खुशामदीद। नाज़रीन, सूरह बनी इसराइल और सूरह कहफ जुड़वा सूरतें हैं। दोनों कुरान करीम के बिल्कुल वस्त में हैं और हिकमत कुरान का अजीम खजाना है। हदीस में आता है कि जो सूरह कहफ की इब्तदाई 10 आयत हिफ्ज़ कर लेगा वो दजाली फितने से महफूज रहेगा। बाज़ रवायात में आखिरी 10 आयत का तज़किरा है, लेकिन यहाँ सवाल ये उठता है कि दजाली फितना है क्या। हदीस में दजाली फितने के हदोहाल मिलते हैं जिनके ज़रिए हम दजाली फितने की हकीकत और इसका सूरह कहफ के मज़ामीन से ताल्लुक़ समझ सकते हैं। दरअसल दजाल एक शख्सियत का नाम भी है जो क़यामत से कबल ज़ाहिर होगा, लेकिन एक दजाली फितना है जिसकी कुछ इलामात हैं जो हदीस में बयान हुई हैं। मसलन दज्जाल की खसूसियत तेज़ रफ्तारी भी है कि वो पूरे अर्ज़ का चक्कर 40 दिनों में मुकम्मल करेगा। इसकी सवारी का कदम इतना बड़ा होगा जितना फासला मदीना और शाम का है। मौजूदा दौर में जिस तरह से हवाई जहाज़ ने फासलों को कम कर दिया है, इससे इसकी तेज़ रफ्तारी का मामला बखूबी समझ में आता है। इस तरह दज्जाल के बारे में ये बात भी सामने आती है कि इसकी आवाज़ कई लोग बैक वक़्त सुन सकेंगे। रेडियो और टीवी की इजाद से ये बात भी मुमकिन दिखाई देती है। इसी तरह जिस तरह वाशिंगटन की आवाज़ को लोग करिया करिया सुनते हैं, इसी तरह दज्जाल को बहुत से अमराज पर कुदरत हासिल होगी। आज के दौर में कहें तो मेडिकल के शोबे में इसे खूब कमाल हासिल होगा, यहाँ तक कि वो एक शख्स को चीरेगा और फिर इसके दोनों हिस्सों को जोड़ देगा। आज के दौर में कटे हुए जोड़ को सर्जरी के ज़रिए जोड़ा जा रहा है। इस चीज़ पर इसे ज़बरदस्त कुदरत हासिल होगी। वो आसमान को हुक्म देगा और बारिश बरसाएगा, ज़मीन को हुक्म देगा तो वो नबातात उगाएगी। व्यूअर्स, एक है अल्लाह का बारिशों और नबातात का फितरी निज़ाम, लेकिन आज के दौर में साइंसी तरक्की यहाँ तक पहुँच चुकी है कि बादलों पर स्प्रे करके बारिश बरसाई जा सकती है, जबकि स्प्रे करके सहरा में बेमौसमी फसलें उगाई जा रही हैं। इसी तरह दज्जाल मादनी ज़हायर को भी दरियाफ्त कर लेगा। आज साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि माहिरीन अर्ज़ियात एक एक इंच के बारे में बता सकते हैं कि यहाँ कौन कौन सी मादनियात और ज़हायर मौजूद हैं। अहादीस के मुताबिक इन सब पर इसे कंट्रोल हासिल होगा। बहरहाल ये वो मामलात हैं जिन्हें दौरे सहाबा में दज्जाल के मौजज़ात समझा जाता था, लेकिन आज की साइंसी तरक्की ने इस हकीकत को खोल कर रख दिया है। साइंसी तरक्की के बारे में यही हकीकत पेश नज़र रहे कि कवानीन फितरत को इंसान ने ईजाद नहीं किया, बल्कि इसे बज़ाहिर फितरत पर कंट्रोल हासिल नहीं होगा। साइंसी तरक्की बस यहीं तक है। इसके अलावा अहादीस में आता है कि दज्जाल की पेशानी पर काफ फे रे यानी कुफर लिखा होगा। हर साहिब ईमान ये पढ़ सकेगा, चाहे वो पढ़ा लिखा हो या अनपढ़। इससे मुराद ये है कि जब ये दौर आएगा तो इन सब सिफात पर मुश्तमिल जो तहजीब होगी, इस पर कुफर की छाप इतनी वाज़ेह होगी कि हर साहिब ईमान जान लेगा। ये वो तहजीब है कि अल्लाह से नफ़रत इसकी जड़ों में रची बसी है। ये सब चीज़ें इसे फितना बनाएंगी। अब इन सब चीज़ों का मुवाज़ना मौजूदा तहजीब से कर लीजिए। मालूम होगा कि ये तहजीब अल्लाह की हाकमियत के मुकाबले में ताबूत बनकर खड़ी है। इनका दावा है कि हम नहीं जानते अल्लाह का हुक्म क्या है, निज़ाम हमारा चलेगा, जिसको चाहे हराम करें, जिसको चाहे हलाल करें। हमें किसी आसमानी रहनुमाई की ज़रूरत नहीं है। ये चीज़ हर मोमिन जानता और पहचानता है, चाहे वो पढ़ा लिखा हो या अनपढ़। इस तहजीब पर कुफर की छाप है। व्यूअर्स, दज्जाल के बारे में एक और हदीस है कि जब दज्जाल निकलेगा तो इसके साथ ठंडा पानी होगा और आग भी। जिस चीज़ को लोग निगाहों से देखकर समझेंगे कि ठंडा पानी है, वो दर हकीकत आग होगी, और जिस चीज़ को लोग आग समझेंगे वो असल में ठंडा पानी होगा। दज्जाल का धोखा, इसका मतलब है दजल यानी धोखा। दज्जाली तहजीब क्या है?
دھوکہ اور فریب ہے۔ تہذیب کا دھوکہ یہ کہ انسان کی نظر ظاہر میں الجھ کر رہ جائے گی، ان کے پیچھے وہ اصل حقیقت تک نہیں پہنچ پائے گا۔ یعنی ظاہری چیزیں اس کو اس طرح کر دیں گی کہ اس کے پیچھے چھپی چیزیں اسے نظر نہیں آئیں گی۔ ویورز، اس دور میں ظاہراً جو چیزیں رحمت نظر آئیں گی وہ در حقیقت عذاب ہوگا، اور بظاہر جو عذاب ہوگا اسی میں آسانی ہوگی۔ اسی معنی میں یہ دجل ہے، یعنی قرآن مجید میں ہے کہ دنیا کی زندگی دھوکے کا سامان ہے۔ ظاہری اسباب کا سلسلہ انسان کو دھوکے میں مبتلا کر دیتا ہے۔ موجودہ دور کے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو یاد رکھیے، یہ ایک ایسا نظام ہے جو پاپایت پر مشتمل ہے، جسے مذہب کے نام پر یورپ پر مسلط کیا گیا۔ لیکن جب اہل یورپ نے اسپین کی یونیورسٹی سے علم حاصل کیا تو انہوں نے نام نہاد پاپایت کے خلاف بغاوت کی۔ تاہم اس کے بعد وہاں جو تہذیب پروان چڑھی، اس کے رگ و ریشے میں دشمنی اور نفرت رچ بس گئی۔ گویا وہ ایسی تہذیب ہے جس نے اللہ اور مذہب سے ایک آنکھ بند کر رکھی ہے۔ ویورز، احادیث کے مطابق اس میں مردوں کو زندہ کرنے کی صلاحیت موجود ہوگی۔ یہ بھی آیا ہے کہ وہ مردوں کو زندہ کر کے دکھائے گا، زندہ آدمی کو چیر کے رکھ دے گا اور پھر دونوں ٹکڑوں کو جوڑ کر اسی کو زندہ کر دے گا، اور سلسلہ یہی ختم نہیں ہوتا۔ بعض جگہ پر دجال کے بارے میں ہے تو وہ شیطانی روحوں کو زندہ کرے گا اور وہ کہیں گی ہمارا یہ نام ہے اور ہم تمہارے مرے ہوئے ماں باپ کے عزیز ہیں۔ اور بعض جگہ پر ہے کہ وہ لوگ اٹھائے جائیں گے شیاطین دجال کے ساتھ جو مر چکے ہیں۔ بعض روایات کا ترجمہ ہے کہ دجال کے ساتھ شیاطین ہوں گے جو زندوں کی سی شکل بنا کر کہیں گے کہ کیا تم مجھے پہچانتے ہو؟ تمہارا بھائی، تمہاری ماں، تمہارا باپ ہوں یا تمہارا فلاں رشتہ دار ہوں، کیا تم پہچانتے ہو؟ کیا تم نہیں پہچانتے؟ ہم مر چکے ہیں۔ الغرض اس کا سراغ بھی ملتا ہے کہ مردوں کے ساتھ زندہ کے تعلقات پیدا کرنے کا دعویٰ بھی اسی طریقے سے کیا جائے گا۔ ویورز، جیسے سنا جاتا ہے کہ یورپ اور امریکہ میں آج کل مردوں کو حاضر کرنے، ان سے مکالمے کے مواقع مردوں کے زندہ رشتہ داروں سے اسپرچوئلزم کی طرف سے مہیا کیے جاتے ہیں۔ ایک حدیث کے مطابق دجال ایک دیہاتی سے پوچھے گا کہ اگر میں تمہارے ماں باپ کو زندہ کر دوں تو کیا تم مجھے خدا مانو گے؟ تو وہ کہے گا اچھا، ایسا کر کے دکھاؤ۔ تو وہ خبیث روحیں اس دیہاتی کے سامنے اس کے ماں باپ کی شکل اختیار کر کے نمایاں ہوں گی اور دیہاتی سے کہیں گی اے میرے بیٹے، تم دجال کا ساتھ دو، اس کی پیروی کرو، یہی تمہارا رب ہے۔ بہرحال قدرتی قوانین پر غیر معمولی اقدار جو دجال کو عطا کیا جائے گا وہ یہی اسی قسم کی دوسری باتیں ہی ہیں، جن کی تفصیل دجال کے حوالے سے مختلف حدیثوں سے بھی جانی جا سکتی ہے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ جاننے کو ملا ہوگا۔ مزید اسی طرح کی اچھی معلومات جاننے کے لیے اسلامی لائٹ اسٹوڈیو کے ساتھ جڑے رہیں، چینل کو سبسکرائب کریں اور نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن حاصل کرنے کے لیے گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیے گا۔ ویڈیو کے حوالے سے اپنی قیمتی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔